बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। हमने पिछली क्लास में जो पढ़ा था वो ये था, या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुम, ऐ लोगो इबादत करो अपने रब की, अल्लज़ी खलक़कुम, वो जिसने आपको पैदा किया, वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, और उनको जो आपसे पहले आए, लअल्लकुम तत्तकून, काश कि तुम परहेजगार बन जाओ, या ताकि तुम परहेजगार बन जाओ, इस उम्मीद के साथ। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फिराशा, वो जिसने बनाया तुम्हारे लिए जमीन को बिछोना, वस्समाअ बिनाअ, और आसमान को छत, व अनज़ला मिनस समाइ माअन, और उतारा आसमान से पानी, फ़अख़रज बिही, और निकाला उससे, फ़अख़रज बिही, और निकाला उससे, और उससे निकाले फल, रिज़्क़न, रिज़्क़, लकुम, तुम्हारे लिए, यानी उनमें से फल निकाले रिज़्क़ के तौर पर। फला तजअलू, तो तुम मत बनाओ अल्लाह ताला का शरीक, व अंतुम तालमून, इस हाल में कि तुम जानते हो। तो पिछली क्लास में हमने ये कहा कि जो अल्लज़ी है ये इसमें मौसूल है, और ये जो पिछला अल्लज़ी है ये उससे बदल होगा। और जअला, जअला फ़िल माजी, और जो पिछला हमने, जी, जअला फ़िल माजी और मबनी फतह पर है, और इसके अंदर ज़मीर है जैसे खालाका के अंदर थी, और हुआ ज़मीर मुस्ततिर जवाज़न, और वो लौटेगी रब की तरफ, या फिर आप कह सकते हैं यानी अल्लज़ी की तरफ लौटेगी। अल्लज़ी चूंकि करीब है तो इसी की तरफ आप लौटा दें। लकुम, जार लाम हरफ जर मबनी अलल फत्स, और कुम मजरूर, और ज़मीर मजरूर मुत्तसिल, अलामत ज़मीर मजरूर मुत्तसिल फ़ी महल जर, बे हरफ जर से। अल अर्दा मफूल बिही, अल अर्दा मफूल बिही मनसूब, और अलामत नस्ब फतह ज़ाहिर आखिर में, ये सबब एराब होगा, और अलामत फतह ज़ाहिर आखिर में, और उसकी वजह क्योंकि ये इसमें मुफरद है। फिराशन, इसको हम दूसरा मफूल भी बना सकते हैं जाला का, और अगर हम इसको हाल बनाए अर्द का तो यूं भी हो सकता है, और अर्द जुल हाल होगा कि हमने आपको बनाया, हमने जमीन को फर्श की हालत में बनाया, जमीन को फर्श की कैफियत में बनाया, यानी जमीन ऐसी है कि आप उस पर चल भी सकते हैं, आप उसके ऊपर खेती बाड़ी भी कर सकते हैं, आप उसके ऊपर काम काज भी कर सकते हैं, उसके ऊपर गाड़ियां भी चल रही हैं, सवारियां भी चल रही हैं। तो इस तरीके से बनाया अल्लाह ताला ने। और तो ये हाल बन जाएगा, और अर्जुल हाल होगा। वस्समा, और आसमान को बनाया, तो आसमान अस्समा मातूफ है, और इसका मातूफ अलैह जो है वो है अर्द। तो इबारत यूं होगी, अल्लज़ी जअल लकुमुस्समाअ बिनाअन, इसकी इबारत यूं होगी कि वो जिसने बनाया आसमान को छत, यानी हम ये कहते हैं कि मातूफ अलैह, इस इबारत को बीच से हर्फ अतफ समेत निकाल देते हैं। अल्लज़ी जअल लकुमुस्समाअ बिनाअन, तो बिनाअन जो है ना ये हाल होगा फिर वैसे। और वस्समा मातूफ होने की वजह से ये मंसूब है,
ताबे होने की वजह से मंसूब है, अलामत नसब फतह ज़ाहिर आखिर में क्योंकि ये भी इसमें मुफरद है, और बिना और ये जुल्हाल और बिनाअन हाल यानी हालत बयान हुई, तो मंसूब हाल की वजह से, अलामत नसब फतह ज़ाहिर आखिर में क्योंकि ये इसमें मुफरद है। अगर हम इसी जुमले को वापस लौटा दें, ख़त्म कर दें यहाँ पर, चूंकि मातूफ और मातूफ वाले जुमले का हिस्सा होते हैं, लेकिन अगर हम उसको ख़त्म करना चाहें तो जुमला मुकम्मल हो चुका होता है, तो ये हो जाएगा। तो हम कहेंगे जअल फ़ेल अपने फ़ाइल, जो इसके अंदर ज़मीर हुआ, फ़ेल अपने फ़ाइल, जार मजरूर और दोनों और मफूल के साथ, यानी अगर दो मफूल बनाएंगे तो दोनों मफूल कहेंगे, वरना मफूल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनकर सिला होगा अल्लज़ी का। अल्लज़ी इसमें मौसूल अपने सिला के साथ मिलकर बदल होगा अल्लज़ी का। और अब जरा आगे, वस्समा बिनाअन व अनज़ला, और जो भी कह सकते हैं यहाँ पर, जब वापस लौटेंगे हम कहेंगे कि अल अर्द मातूफ अलैह अपने मातूफ के साथ मिलकर, मफूल बिही होगा जाअला का। व अनज़ला वाव हर्फ अतफ, और इसका जो मातूफ है वो जाअला है, इसका जो मातूफ अलैह है वो है जाअला। तो इबारत कैसे बन जाएगी, यानी हम ये कहते हैं कि हर्फ अतफ समेत ये पूरा हटा दें तो यूं होगी, अल्लज़ी अनज़ला मिनस समाई माअन, वो अल्लाह ताला जिसने आसमान से पानी उतारा। तो वाव हर्फ अतफ और ये मबनी है फतह पर, अनज़ला फेल माजी है और मबनी है ये भी फतह पर, और वाहिद मुज़क्कर गायब है, और इसके अंदर हुआ ज़मीर मुस्ततिर जवाज़न महल रफ़ा फ़ाइल, और उसका जो मर्जे है वो भी यही अल्लज़ी है जो जाअला का था। मिनस समाई मिन हर्फ जर, और ये मबनी अल सुकून है, ये नून के ऊपर ज़बर हम मिलाने की वजह से पढ़ रहे हैं, और अस्समाई मजरूर मिन की वजह से, अलामत जर कसरा ज़ाहिर आखिर में क्योंकि ये इसमें मुफरद है, और माअन ये मफूल बिही है अनज़ला का, और यानी अल्लाह ताला ने उतारा पानी आसमान से। मिनस्समा जार मजरूर मुतालिक अनज़ला के होगा, और माअन मफूल बिही अनज़ला का। तो हम यहाँ पर अगर इसको वापस ले जाना चाहें तो हम कहेंगे फेल अनज़ला अपने फ़ाइल और जार मजरूर और मफूल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनकर मातूफ होगा जाअला पर, और जाअला फेल अपने फ़ाइल और मातूफ के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनकर सिला होगा अल्लज़ी का। फ़अख़रजा, तो या और निकाला उससे, तो ये फा हर्फ अतफ और इसका मातूफ होगा अनज़ला, यानी अल्लाह, यानी यहाँ पर भी वही इबारत होगी, अल्लाह ताला वो है कि जिसने जिसने आसमान से, जिसने पानी से, क्योंकि बे ही ज़मीर का मर्जा पानी है, जिसने पानी से फल निकाले यानी पैदा किए। तो अखरजा फेल माजी, और इसके अंदर ये मबनी अलल फत्ह है और वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, इसके अंदर हुआ ज़मीर जी। सर थोड़ा स्लो बोले, हम लिख रहे हैं। अच्छा बेटा, लिख क्यों रही हैं? ये आप रिकॉर्डिंग से लिख लीजिएगा फिर आराम से बैठकर, थोड़ा थोड़ा कर करके। सर वो रिकॉर्डिंग जो है ना चलती नहीं है फिर सर। क्या यानी डाउनलोड नहीं हो सकती, क्या मतलब? यस सर, डाउनलोड नहीं होती हमारे पास। अच्छा, वॉइस मैं आपको व्हाट्सएप पर भेज दूं, वॉइस वॉइस से सुन लें। जी जी सर, जी जी सर, मैं ठीक। ऐसा कर लूंगा कि ये जो वॉइस है ना, इसकी वॉइस भी तो जी जी रिकॉर्ड
ऑडियो भी तो रिकॉर्डिंग हो जाती है ना, तो जी सर, उससे, आप भेज दीजिए। हाँ उससे तो ये, चूंकि ये लिखना तो आपको बहुत मुश्किल हो जाएगा, इस तरीके से आप इसको जितनी भी कोशिश करेंगी आप लिख शायद ना पाए। मुझे नहीं पता कोई और भी ठीक है लिख रहा है कि नहीं लिख रहा, और लिखने पर तवज्जो पूरी मरकूज होगी तो समझ में बात भी नहीं आएगी। सर, ठीक है सर। अच्छा, अखराजा, तो अखराजा फेल माजी, और हाँ अगर लिखना भी हो ना, सुमैया अगर लिखना भी हो तो जो अहम बात हो ना, इस आयत को पहले पूरा लिख लिया करें, और फिर उसके नीचे जो है ना लाइन खींच कर एरो बनाकर जो अहम बात हो वो लिख ले कि ये उसके मुतालिक होगा, ये हो जाएगा। अब पूरे का पूरा अगर अखराजा या अनजला तो ये एक जैसे हैं। अब जरा देखें, ये जाआला, खालाका, जाआला, अनजला और अखराजा, ये सारे एक जैसे हैं बिल्कुल। इनके अंदर ये फेल माजी हैं, मबनी अलल फतह हैं सारे, और इनके अंदर हुआ ज़मीर पोशीदा है, माले रफा फाइल, सारे एक जैसे हैं। तो मतलब ये कि अब हर बात को लिखना आपके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। जो नई बात आ जाए उसको लिख लें, फिर उसके नीचे एरो खींच कर यूं अगर आप चाह रही हैं कि उसके साथ लिखें। अच्छा, फ़ाखराजा बेही बा हर्फ जर है ये। और हाँ अगर कोई बात समझ में नहीं आती तो ये आप जरूर पूछिएगा, ताकि आपको बात जो है ना वो समझा के मैं आगे चलूं, ये जरूरी है। बा हर्फ जर है और ये मबनी अलल कसर है, जेर है ना। और ही ज़मीर मजरूर मुत्तसिल, ये ज़मीर मजरूर मुत्तसिल है और वाहिद मुज़क्कर गायब की है। और मबनी अलल कसर, और ये और इसका मर्जा है माअन, पानी, यानी अल्लाह ताला ने निकाला उससे पानी, सॉरी पानी से निकाला, अल्लाह ताला ने निकाला पानी से, पानी से अल्लाह ताला ने निकाले फल। तो ये माँ की तरफ लौटेगी, इसका मर्ज माँ है। मिनस समाई, तो मिन हरफ जर जैसे ये था, और असमारात मजरूर, तो ये सबब एराब होगा। और अलामत जर कसरा है जाहिरा आखिर में, क्योंकि जमा मुजक्कर, जमा मुअन्नस सालिम है ये, सामारातुन की जमा है, जमा मुअन्नस सालिम। रिज़्क़न मफूल बिही होगा अखराजा का, और मफूल है तो मंसूब होगा, और अलामत नसब फतह ज़ाहिरा आखिर में क्योंकि इसमें मुफरद है। लकुम लाम हरफ जर, जैसे यहाँ पर लकुम था बिल्कुल वैसे है ये भी, और ये भी मुतालिक हो जाएगा अखराजा की। तो अखराजा फेल, अपने फाइल जो छुपा हुआ है इसको, और जार मजरूर के साथ और मफूल बिही के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनकर मातूफ होगा अनजला पर। अनजला फेल, अपने फाइल और मफूल बिही और जार मजरूर के साथ मिलकर मातूफ होगा ये जाला पर। और जाला फेल, अपने फाइल जार मजरूर और मातूफ के साथ मिलकर सिला होगा, जुमला फेलिया खबरिया बनकर सिला होगा अल्लज़ी का। ये बात समझ में आई यहां तक? जी सर आई। अच्छा, अब ये जुमला यानी मतलब ये कि फिर हम इसको वही कहेंगे कि अल्लज़ी इसमें मौसूल अपने सिले के साथ मिलकर ये बदल हो जाएगा इस अल्लज़ी का, और फिर हम इसको पीछे ले जाना चाहें तो इसको ले जा सकते हैं। अच्छा, अब यहां पर जो बात है ना, तो फला तजालू, तो मत बनाओ अल्लाह ताला का शरीक। तो अब यहाँ पर बेहतर ये है यहाँ पर कि हम ला तजालू को जवाब शर्त बनाए और इसका शर्त महजूफ हो। जैसे हमने शुरू में एक आयत पढ़ी थी कि फ़ाफ़ु अन्हुम, फ़ाफ़ु अन्हुम, जो ऊपर हमने आयत पढ़ी है,
کہ اگر بات ایسی ہو یا اگر آپ کو وہ تکلیف دیں تو تم معاف کرو. تو یہاں پر بھی شرط محذوف ہو سکتی ہے، یہ معنی سے اندازہ ہو رہا ہے. تو لفظ کیا ہوگا، اس کی شرط کیا ہو سکتی ہے؟ شرط یہ ہوگی، یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا اور ان لوگوں کو پیدا کیا جو تم سے پہلے تھے. پھر اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے زمین کو رہائش کے قابل بنایا اور اوپر آسمان بھی بنایا اور پھر پانی بھی اتارا آسمان سے اور پھر اس سے پھل بھی نکلے. تم رزق ہے وہ تمہارے لیے. تو اب کیا بات ہے؟ تو اب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر اتنا کرم کیا، اتنا انعام کیا، تو تم اللہ تعالیٰ کا شریک مت بناؤ. اگر ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں، اس میں ہم یوں کہہ سکتے ہیں اس کا وَإِن كَرَّمَكُمُ اللَّهُ بِهَذَا، اگر اللہ تعالیٰ نے تمہیں تمہیں نعمتیں دیں، اللہ تعالیٰ نے اگر تمہیں اتنی نعمتیں دیں، اور کرما کی جگہ آپ چاہیں، کرما کا مطلب اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنا معزز بنایا، تمہیں اتنی عزت دی. ان انعم اللہ تعالیٰ نے اگر تمہارے اوپر اتنی نعمتیں کیں تو تم اللہ تعالیٰ کا شریک مت بناؤ. واضح ہے. یہ ہو سکتا ہے آپ نے کہیں پڑھا ہو کہ یہ فلا تجعلوا جواب شرط ہے، تو جواب شرط یوں بن جائے گا. اور اگر ہم اس کو جواب شرط نہ بھی بنائیں تو ہم اس کو تعلیلیہ بھی بنا سکتے ہیں. تعلیل کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اگر بات ایسی ہے یہ سب کچھ، تو پھر تم اللہ تعالیٰ کا شریک مت بناؤ. تو یہ تعلیلیہ بھی بن سکتا ہے. تو تعلیلیہ جب بنے گا، یعنی تعلیلیہ کا مطلب واضح ہے، یعنی کوئی علت بیان کرنا. یعنی یہ پچھلی جو علت ہے اس بات کی، جب اتنی باتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے اتنا نعمتیں دیں، اتنا کرم کیا تم پر، تو تم پھر اللہ تعالیٰ کا شریک مت بناؤ. یہ بھی بن سکتا ہے. تو جو آپ کے لیے آسان ہو، یہ دونوں چیزیں آپ نے پڑھی ہوں گی، اور اس سے ہٹ کے بھی ہو سکتا ہے، خیر، کیونکہ قرآن شریف کے اندر بہت وسعت ہے. تو فا ہم اگر کہیں کہ یہ جواب شرط اور شرط کے درمیان میں رابطہ ہے، تو بہرحال یہ مبنی علی الفتح ہوگا. لا تجعلوا، لا حرف نہیں جازمہ، لا حرف نہیں جزم دینے والا ہے. تجعلوا یہ فعل مضارع مجزوم لا نہیں کی وجہ سے، لا تضربوا لا نہیں کی وجہ سے مجزوم، اور علامت جزم کوئی بتا سکتا ہے کہ کیا ہے اس کے اندر؟ حذف نون. جی، علامت جزم حذف نون. کیونکہ کون بتا سکتا ہے کیوں؟ افعال خمسہ میں سے ہے. جی، کیونکہ یہ افعال خمسہ میں سے ہے، اس لیے. تو اب یعنی حذف نون نائب ہے جزم کا، یعنی. جی سر، یہ تجعلوا فعل امر نہیں ہوگا؟ نہیں، فعل امر جو ہے نا، آرڈر ہوتا ہے کام کرنے کا. جب آرڈر ہو نا کسی کام کے رکنے کا، تو اس کو ہم فعل نہیں کہتے ہیں. اور فعل امر پر لا نہیں آتا کبھی، لام کی زیر لے ہوتا ہے، لے. اب ذرا آپ نے گردانے شاید یاد نہیں کی. ادرب لتضرب، لے یضرب چاہیے کہ وہ مارے. جی. تو اب علامت جزم حذف نون نیابتاً ان سکون، کیونکہ اصل میں تو سکون ہونا چاہیے نا. تو للہ لام حرف جر مبنی علی الکسر، اور اس میں جلالت مجرور،
जार अपने मजरूर से मिलकर मुताल्लिक हो जाएगा तजअलू की, अंदादन मफूल बिही तजअलू का, और मंसूब इस वजह से, और अलामत नसब फतह ज़ाहिरा आखिर में क्योंकि ये जमा मुकस्सर है, और निद्दुन की जमा है, इसका मुफरद है निद्दुन। निद का माना नजीर, मिसाल, उस जैसा, शरीक। तो ला तजअलू फेल अपने फाइल, अच्छा वाव का हमने नहीं बताया, भूल गए, तो हम इसके अंदर कहेंगे वाव ज़मीर मरफू मुत्तसिल मबनी अल सुकून फी महल रफा फाइल, फाइल यही है, ये ज़मीर बारिज है। और तजअलू सीगा जमा मुज़क्कर हाजिर, फेल अपने फाइल और जार मजरूर और मफूल के साथ मिलकर जुमला फेलिया इंशाइया, इंशाइया क्योंकि ये रुकने और अमर और नहीं इंशा होती है, जुमला फेलिया इंशाइया बनकर महल्ले जज्म होगा जवाब शर्त के तौर पर। महल जज्म इसलिए कि जो इन हमने जो बनाया था ना, इन का असल काम यह है कि जब वो फेल पर आ जाए, जब फेल मुजारे पर आ जाए तो वो जज्म देता है, असल ये है। तो यहाँ पर ये महल है, चूंकि ये जुमला अब फेलिया है और इसका जो शर्त है वो फेल माजी थी, तो इसलिए अब इसने जज्म तो नहीं दी लेकिन महल जज्म का है। बहरहाल ये महल जज्म का तब होगा जब हम जवाब शर्त बनाएंगे। बहरहाल ये जुमला अलग हो जाएगा और ये पिछला जुमला जो है ना, ये यहाँ पे कंप्लीट हो गया था। वअन्तुम तालमून वो हालिया है इस हाल में, और सर ये जवाब शर्त फला तजलू जवाब शर्त में होगा, अगर जुमला तालीलिया मानेंगे तो यहाँ पे फा को इस्तिनाफिया लगाना। नहीं, जी इस्तेनाफिया की ही एक किस्म है तालीलिया, बिल्कुल एक नया जुमला होगा तब भी। नहीं, अगर इसको ला तजलू लिल्लाहि अंदादा, अगर इसको जुमला तालीलिया माने तो फा इस्तिनाफिया कहेंगे यहाँ पे फिर। फा हम इसको जी इस्तेनाफिया कहेंगे, आतिफा नहीं होगा, नया जुमला होगा। अच्छा, वाव हर्फ अतफ है और इस वाव को वाव हालिया कहते हैं, मबनी है फतह पर, और अंतुम ज़मीर, और याद होगा मैंने आपको बताया था कि जब भी ज़मीर मरफू मुनफसिल होगी वो मुब्तदा बनती है, और मरफू मुनफसिल ज़मीर मरफू मुनफसिल मबनी अल सुकून फी महल रफ़ा मुब्तदा, और तालमून ये फेल मुजारे और अवामिल से खाली होने की वजह से ये मरफू है। अलामत रफ़ा सबूत नून जो नायब है बम्मा का क्योंकि अफ़ाल खमसा में से है, और इसके अंदर वाव ज़मीर मरफू मुत्तसिल मबनी अल सुकून फी महल रफ़ा फ़ाइल है ये, और तालमून फेल अपने फ़ाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया खबरिया बनकर महल रफ़ा खबर बन जाएगी अंतुम की, और अंतुम अंतुम मुब्तदा अपनी खबर के साथ मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हालिया। जी कोई बात है जो आपको यहाँ पर समझ में नहीं आ रही? और यहाँ पर आप बताएंगे, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि खबर की किस्में तलाश करें, तो ये खबर की जो किस्म है ये जुमला है और फेलिया है, जुमला फेलिया। जी जो हमने आयतें पढ़ी हैं, अगर इसके अंदर कोई शक व शुबा हो, कोई चीज़ वाज़ेह नहीं हो पा रही, तो आप पूछ सकते हैं। या फिर हम अगली आयत भी पढ़ लें।
سر یہ جو آج آپ نے جہاں سے پڑھایا فراشن سے، سر ایک دفعہ دوبارہ ریپیٹ کر دیں لاسٹ تک. لاسٹ تک آپ ذرا ایسا کیجئے گا کہ جو چیز سمجھ میں نہیں آئی فیضا آپ وہ پوچھیں گی نا، کیونکہ ریپیٹ تو آپ کو میں کہہ رہا ہوں آڈیو ہے آپ کے پاس، تو آپ ایک دفعہ نہیں اس کو 20 دفعہ آپ سنتی رہیں، لیکن کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو وہ مجھے بتائیے، خالی ریپیٹ سے کوئی فائدہ نہیں ہونا. اگر کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو وہ پوچھیے آپ. اچھا میں آپ کو الگ جملے بتا دوں کہ اگر ان کے اندر ہم یہ کہیں کہ جملے کون کون سے ہیں، تو اگر ہم ان کو یہاں سے جملے بنانا شروع کریں تو اعبدو یہ جواب ندا ہے، یہ پورا جملہ ہے، اور یہاں سے بھی یہ بھی ایک جملہ ہے، چونکہ جو جملہ ندائیہ ہے یہ جملہ ادعو کی جگہ پر ہے، لیکن یہ جملہ مکمل نہیں ہوگا جب تک یہ جملہ اس کے ساتھ نہ ہو. یعنی ندا کے اندر منادا، حرف ندا کے اندر منادا اور جواب ندا یہ دونوں مل کر ہی جملہ بنتے ہیں. اچھا خلقکم یہ ایک پورا جملہ ہے، اور والذین اس میں موصول کے ساتھ ایک پورا جملہ ہوتا ہے، اور ہم نے کہا کہ یہاں پر ایک فعل محذوف ہے تو یہ بھی پورا جملہ ہے. اور پھر لعلکم تتقون یہ ایک مستقل جملہ ہے، اور الذی جعل، اور یہ الذی چونکہ پچھلے جملے کا ایک حصہ ہے، اور جعل لکم الارض فراشا یہ ایک جملہ ہے پورا. اور یہ والا یہ جو لفظ ہیں یہ تابع ہو گئے پچھلے جملے کے. وَأَنزَلَ اور یہاں سے بھی یہ پورا جملہ ہے یہاں تک، اگرچہ یہ پورا جملہ تابع ہے پچھلے جملے کے لیکن خود مستقل ایک جملہ ہے. اور پھر فَأَخْرَجَ یہ بھی جملہ ہے یہاں تک، اور پھر یہ تابع ہو گیا یہ جملہ پچھلے جملے کے، یعنی یہ تابع ہوگا، یہ محل میں تابع ہوگا اور کچھ بھی نہیں، باقی کوئی فرق نہیں پڑے گا، معنی میں ہوگا. فَلَا تَجْعَلُوا تو یہ ایک الگ ایک مستقل جملہ ہو گیا. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ یہ ایک الگ جملہ ہو گیا. پھر جی کوئی بات سر یہ فلا تجعلوا اس کا ذرا ایک دفعہ بتائیے گا، یہ جواب شرط وغیرہ جو آپ نے بتایا تھا. ہاں میں نے آپ کو یہ بتایا کہ آپ یہ جو فا ہے نا یہ بالکل اس فا کو ویسا بنا سکتے ہیں جیسے ہم نے پہلے شروع میں پڑھا تھا فاعف عنہم، یہاں پر پڑھا تھا نا، یہ جملہ ہم نے محذوف نکالا تھا، یہ کہ اگر آپ کی احکام میں سستی کریں تو تم ان کو معاف کر دو، اگر تمہارے ساتھ وہ برا معاملہ کریں تو تم ان کو معاف کر دو. تو یہ فا یہ جواب شرط تھا، یہ فاعفو اور فا رابطہ تھا. تو بالکل یہاں پر بھی ایسا ہی ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب ہم نے آپ پر اتنی نعمتیں کی ہیں، یہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے گنوائیں، جب ہم نے اتنی نعمتیں کی ہیں تم پر تو تم اللہ تعالیٰ کا شریک کسی کو مت ٹھہراؤ. تو یہاں پر آپ حاضری لگا دیں تاکہ جی آپ لگا سکتے ہیں حاضری. سر ہم نے جو یہ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ آپ نے اس کو حال بنا دیا نا یہ پورے جملے کو، جی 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 یہ واو حالیہ ہوگا نا؟ جی جی واو حالیہ ہو جائے گا بالکل. پھر یہ مطلب آگے پھر آگے اس سے جڑے گا، مطلب اس کا تعلق آگے سے ہوگا؟ نہیں وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ یہ جملہ کمپلیٹ ہو گیا یہاں تک، یعنی اس کا بنے جی ذوالحال تو ہوگا، ذوالحال تو ہوگا کوئی. ہاں یعنی جو جب یہ پورا جملہ ذوالحال حال بنتا ہے پورا جملہ، تو اس میں آپ کو ذوالحال کوئی الگ بتانے کی ضرورت ہوتی نہیں ہے، لیکن اس کا جو ذوالحال ہے وہ یہی واو ہے اور وہ یہی لکم ہے، یعنی وہ تم جو بار بار بات ہو رہی ہے نا تمہارے لیے تم، تو یہ ذوالحال اس کا یہی ہے. صحیح ہے.
یعنی اس حال میں کہ تم جانتے ہو، یعنی وہ پورا جملہ ہی حال ہے، لیکن وہ حالت بندوں کی ہی ہے، انسانوں کی حالت ہے۔ اچھا، یہ جو پوچھا تھا فائزہ نے، ان میں نے یہ لکھا تھا ان انعام اللہ بہذا، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی نعمتیں دی ہیں تو اللہ تعالیٰ کا شریک مت ٹھہراؤ۔ یہ فا رابطہ ہوگا شرط اور جواب شرط کے درمیان میں، اور یہ جملہ جواب شرط ہو جائے گا، شرط محذوف کا۔ سر یہ جو حال جملہ واقع ہوتا ہے اسے ہم لوگ محلن نصب کر سکتے ہیں یا ایسے ہی چھوڑ دیں گے حال بنا کر؟ نہیں، محلن نصب ہی ہوگا۔ ہم یہ جملے میں کیا کہیں گے، ہم یہ کہیں گے کہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ حالیہ محل نصب کہیں گے ہم۔ جیسے ہم نے اس جملے میں ہم نے یہ کہا کہ یہ محل جزم ہے، کیونکہ اصل میں ان کا جو جواب شرط ہوتا ہے وہ مجزوم ہوتا ہے، لیکن یہاں پر مجزوم نہیں ہوا، محل جزم ہوگا۔ واضح ہے نا؟ جی سر واضح۔ جی، اپنے وائوا کے حوالے سے کچھ سوال پوچھنا ہے تو آپ پوچھ لیں، کیونکہ میں اگلی آیت نہیں چاہ رہا ہوں ابھی شروع کرنے کی، اور اگر ہمارا وائوا پہلے ختم ہو گیا تو پھر انشاءاللہ تعالی ہم کچھ آیتیں اور بھی پڑھ لیں گے۔ تو پہلا 25 کی ڈیٹ کو ہے نا پہلا وائوا؟ 24 تاریخ کو ہے، سب سے پہلے جمیلہ کا ہے، اوکے، اور پھر 25 کو سب سے پہلے ہم نے بوائز کو رکھا ہے، چونکہ بوائز ہمیشہ آگے ہوتے ہیں ہر معاملات میں، اور یہاں پر بھی آپ کی لسٹ میں بھی سب سے اوپر ہی تھے، اور پڑھنے میں بھی ماشاءاللہ بڑی محنت کر رہے ہوں گے اس بار۔ عبد الرؤف اور رمیز کے ساتھ مل کر کافی کوشش کر رہے ہوں گے۔ میرے خیال میں ان کا دن ڈپارٹ میں ہی گزرتا ہوگا آج کل، یا پھر زوم پر ہی گزار رہے ہوں گے، تو اس لیے یہ جرت اور بہادری والے ہیں، تو ان کو سب سے آگے کیا ہم نے۔ یا اللہ رحم فرما۔ ایسا ہے نا رمیز، آپ کے ساتھ بھی؟ سر تھوڑا بہت، زیادہ نہیں، چلے زوم پر۔ اچھی بات ہے، تو بہت زیادہ ہے بھی نہیں، انشاءاللہ اگر آپ بیٹھ کے ایک ہفتہ بھی پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آئے گا، سب چیزیں یاد ہو جائیں گی۔ میں آپ کو پھر بتاؤں کہ جو چیزیں میں نے آپ کو 2 مہینے وہاں بورڈ پر پڑھائی ہیں وہ آپ کو بہترین طریقے سے رٹی ہوئی نہیں ہوں گی تو آپ وائوا بھی نہیں دے سکتے اور کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا، اور وہ چیزیں رٹنے کی ہیں سمجھنے کے ساتھ ساتھ، پہلے رٹیں گے اور پھر سمجھیں گے آپ۔ سر ریکارڈنگ آف کر دی۔